मौसम के अंदर और अजीम व गमगुसारी के महीने की तरफ बढ़ रहे हैं। इंशाअल्लाह तरावियों का एहतिमाम करें, रोजों का एहतिमाम करें। मेरे आका अलैहिस्सलाम फरमाते हैं जिसने माह रमजान शरीफ पाया और इबादत करके अपनी मगफिरत न करवा ली वो अल्लाह की रहमतों से दूर हो जाए। तो मेरे भाइयों, आज से पहले नमाज छोड़ी हो, आज से पहले गुनाह किया हो, आज से पहले पाप किया हो, आज से पहले जराइम किया हो, कुछ किया हो, आइए उसका हल एक ही है। और इस्लाम में क्या हल है? बहुत आसान हल है। अल्लाह की बारगाह में तौबा करो, रब की बारगाह में रुजू करो, अल्लाह माफ करने वाला है। याद रखना, यहां तक बताया गया अगर कोई 40-40 साल तक, 80-80 साल तक गुनाह करे और मेरे अल्लाह की बारगाह में तौबा कर ले तो अल्लाह उसको माफ कर देता है, अल्लाह उसकी मगफिरत फरमा देता है, अल्लाह उसकी बख्शिश फरमा देता है। यहां तक फरमाया कि अल्लाह अकबर, मेरा रब फरमाता है कि महबूब आप कहें कि गुनाह से तौबा करने वाला ऐसा है कि जैसे उसने गुनाह किया ही नहीं था। सरकार महबूब इलाही ख्वाजा निजामुद्दीन औलिया इरशाद फरमाते हैं मुत्तकी लोग और तौबा करने वाले दोनों के अमाल बराबर बराबर है, दोनों के अमाल नामे बराबर बराबर है। मुत्तकी का नाम है अमाल और गुनाह से तौबा करने का नाम है अमाल, इसलिए बराबर है कि मुत्तकी ने गुनाह नहीं किया और तौबा करने वाले ने गुनाह तो किया था मगर सच्ची तौबा की, तो सच्ची तौबा की बरकत से उसके सारे गुनाह माफ कर दिए जाते हैं। और अल्लाह अकबर, बल्कि यहां तक फरमाया जो सच्ची तौबा कर ले उसके गुनाहों को अल्लाह पाक नेकियों में तब्दील फरमा देता है। इसलिए आओ अपने अल्लाह को राजी करें, अपने अल्लाह को मनाएं, रब की बारगाह में तौबा करें। अल्लाह अकबर, किसी बड़े बुजुर्ग ने कहा था कि सबको मनाना मुश्किल है मगर सबसे आसान अगर किसी को मनाना है वो रब को मनाना है। रब को मनाना बहुत आसान है। आंसुओं की 2 कतरे अल्लाह की बारगाह में पेश कर दो, मेरा अल्लाह राजी हो जाएगा। आइए उसी सिलसिले की आखिरी कड़ी दिल के कानों से सुनना, कैसे कैसों ने तौबा की, कैसे कैसों ने माफी तलब की, अल्लाह ने उनको माफ किया, जिंदगियां बदल गई, जिंदगियों में इनकलाब आ गया, तौबा का दरवाजा खुला हुआ है। याद रखना, जब तक के मौत की आखिरी हिचकी नहीं आ जाती, जब तक के रूह हलक में अटक नहीं जाती, उस वक्त तक हमारे लिए तौबा का दरवाजा खुला हुआ है। आओ अपने अल्लाह से माफी मांगो, रब की बारगाह में तौबा करो। और याद रखना, कान को खींचने का नाम तौबा नहीं, गाल को पीटने का नाम तौबा नहीं, बल्कि तौबा यह है अपने गुनाह पे शर्मिंदा हो जाओ और अपने अल्लाह की बारगाह में वादा करो कि मौला आज से पहले जितने गुनाह किए आज के बाद अब गुनाह नहीं करूंगा। अगर आपने ये अल्लाह से वादा कर लिया तो अल्लाह फरमाता है इन्नल्लाह युहिब्बुत तव्वाबीन, बेशक अल्लाह तौबा करने वालों को अपना महबूब बना लेता है। इस सिलसिले में आप ये मत सोचना नहीं नहीं हजरत मैंने तो बहुत गुनाह किया, मेरे भाई कितना भी गुनाह किया हो अल्लाह की रहमत बड़ी वसी है। खुद ही फरमाता है सबक़त रहमती अला गज़बी, कि मेरी रहमत मेरे गजब पे सबकत ले गई है। आइए दिल के कानों से एक बात सुन ले जो तसव्वुफ की किताबों के अंदर कसरत के साथ लिखा गया है। हजरत दाता साहब दाता अली हुजवेरी रहमतुल्लाह अलैह ने भी इसको अपनी किताब में लिखा है कि कैसे कैसों ने तौबा की और अल्लाह ने माफ किया और उनकी जिंदगी बाद में कैसी बन गई। कहते हैं कि एक नौजवान था, कहते हैं एक नौजवान था और उस जवान का नाम था मालिक। मालिक नाम का वो जवान था और उसकी शुरुआत की जवानी जो थी अल्लाह अकबर गुनाहों के माहौल में गुजर रही थी। उस दौर में जैसे आजकल के दौर में नाच गाने के हवाले से ऑर्केस्ट्रा वगैरह होता है, मुजरे होते थे उस दौर के अंदर, यानी नाच गाने की महफिलें सजती थी। और जब नाच गाने की महफिलें सजती थी तो नाच गानों की महफिल में होता यह था कि अल्लाह अकबर लड़कियां नाचती थी, लड़कियां गाती थी, लड़कियां शराब पिलाती थी और वो अपने साथ नौजवान छोकरों को लेकर के चलती थी। इसलिए कि लड़कियां नाच रही होती, लड़कियां गाना गा रही होती, लेकिन ढोलक बजाने के लिए चूंकि मेहनत लगती है तो ढोलक बजाने के लिए उनको कोई मर्द चाहिए था, उनको कोई लड़का चाहिए था। तो ढोल बजाने के लिए वो लड़कियां जिन छोकरों को लेके जाती थी, जिन लड़कों को लेके जाती थी, उन नौजवानों के अंदर एक नाम मालिक का भी था। मालिक तबला बजाते थे, मालिक ढोल पीटते थे। अल्लाह अकबर, एक दिन जो है वो गाने की महफिल
محفل تھی, شراب و شباب کی محفل تھی, عیاشی اور آوارگی کی محفل تھی, عیش اور عشرت کدا سجا ہوا تھا. اللہ اللہ, بغداد معلیٰ کی سرزمین ہے, بغداد معلیٰ کی سرزمین پر رات اللہ اکبر سرد ہے. دجلہ کے دامن کے اندر سورج نے اپنا منہ چھپایا اور پھر وہ رنگین شام شروع ہو گئی, جس کے اندر گانے تھے, جس کے اندر شباب تھا, جس کے اندر شراب تھا, جس کے اندر نشہ تھا, عیش و عشرت کا ماحول تھا. ایسے میں مالک نام کا وہ جوان اپنے ساتھیوں کے ساتھ طبلہ بجا رہا تھا. مالک خود کہتے ہیں کہ جیسے ہی وہ ناچ گانے کی محفل ختم ہوئی, وہ لڑکیاں بھی اپنے گھروں کو چلی گئی, اور لڑکیاں گھر جانے کے بعد محفل بھی ختم ہوئی تو لوگ اپنے اپنے گھروں کو چلے گئے, سب اپنے اپنے گھروں کو چلے گئے, لوٹ گئے لوگ اپنے اپنے گھروں کو. مالک کہتے ہیں ہم اتنے تھک چکے تھے, ہاتھ اتنے شل ہو چکے تھے جب وہ طبلہ بجاتے بجاتے کہ ہم نے یہ فیصلہ کیا ہم گھر نہیں جائیں گے, ہم آج اسی ہال کے اندر رک جائیں گے, اسی مکان میں رک جائیں گے تاکہ آرام کر کے جائیں گے. مالک کہتے ہیں اے میری قوم کے جوانوں, یاد رکھنا اللہ کا عذاب برحق ہے لیکن اس کی رحمت بھی برحق ہے, اس کی رحمت سے مایوس نہ ہونا, توبہ کے دروازے کھلے ہیں. مالک بیان کرتے ہیں اللہ اکبر, وہ طبلہ بجاتے بجاتے ہم لوگ تھک چکے تھے, سو گئے, لیکن جب سونے والے سو گئے تو مجھے نیند نہیں آتی تھی, میں کروٹ بدل رہا تھا, میں کروٹ بدل رہا تھا, کروٹ بدلتا تھا نیند نہیں آتی تھی, کروٹ بدلتا تھا نیند نہیں آتی تھی. اچانک میں نے طبلے سے آواز سنی, طبلے سے آواز آ رہی تھی مالک کیا اب بھی وہ وقت نہیں آیا کہ تو توبہ کر کے اللہ کی طرف چلا آئے, مالک اب بھی وہ وقت نہیں آیا کہ تو توبہ کر کے اللہ کی طرف پلٹ آئے. اللہ اکبر, اتنا سننا تھا. مالک کہتے میں سوچ میں پڑ گیا, یہ آواز میرا نام لے کر کہاں آ رہی ہے, یہ آواز میرا نام لے کے کیسے آ رہی ہے, یہاں کون مجھے پکار رہا ہے. سن لو, جب کسی کو اللہ اپنی طرف بلانا چاہتا ہے, جب کسی کو اللہ اپنی طرف لانا چاہتا ہے, جب اللہ کسی کو قرب کی دولت عطا کرنا چاہتا ہے تو پھر کسی وائس کا اس کو محتاج نہیں بناتا, کسی ناسے کو اس کا محتاج نہیں بناتا. اللہ رب العزت ایسے اسباب پیدا کرتا ہے کہ انسان خود بخود اللہ کی طرف چلا آتا ہے. میرے پیارے آقا علیہ السلام کے پیارے دیوانوں, اللہ اکبر, اللہ اکبر. مالک کہتے ہیں مجھے یقین نہیں آ رہا تھا کہ میرا طبلہ بھی بول سکتا ہے, میرے طبلے سے بھی آواز آ سکتی ہے. میں اٹھا تو میں نے سوچا طبلے سے آواز نہیں آ رہی, کوئی وہم ہے, کوئی گمان ہے. تو جب میں نے دیکھا تو پھر طبلے سے آواز آئی. مالک کیا وہ وقت نہیں آ گیا کہ تو توبہ کر کے بدل جائے اور اللہ کی طرف پلٹ آئے. میں نے آواز سنی تو قریب گیا, میں نے پھر آواز سنی, مالک کیا وہ وقت نہیں آیا کہ تو توبہ کر کے اللہ کی طرف آ جائے. تو حضرت مالک کہتے ہیں کہ میں نے پھر اپنے کپڑے پھاڑ دیے اور میں نے کہا وہ وقت آ گیا, وہ وقت آ گیا, وہ وقت آ گیا. اور میں نے اسی رات اللہ کی بارگاہ میں رو رو کے سچی توبہ کی, اور جب توبہ کی تو اللہ اکبر, اب نیک بن گئے, سدھر گئے, پرہیزگار بن گئے, متقی بن گئے. تو نیک بننے والوں کو لوگ نیک بننے تو نہیں دیتے. ایک دن کسی کا ایک ہیرا چوری ہو گیا تو آپ کشتی میں جا رہے تھے, لوگوں نے کہا تمہیں نے چرایا ہوگا. تو حضرت مالک نے کیا کہا, اچھا میں چور ہوں. تو پھر دریا کی مچھلیوں کو اشارہ کیا, اے مچھلیوں ان کا ہیرا ان کو لوٹا دو. تو کیا یہ اشارہ کرنا تھا؟ تو دریا کی ہر مچھلی اپنے منہ کو باہر کرتی ہے اور سب کے منہ میں ہیرا تھا. فرماتے لو جتنے ہیرے لے لو. تب لوگ قدم پکڑنے کے لیے گئے تو آپ پانی پر چلتے ہوئے کنارے پر پہنچ گئے. لوگوں کو تب پتا چلا یہ مالک کی شان کیا ہے. چند دن پہلے کیا تھے, توبہ کر کے کیا بن گئے. اسی مالک کو دنیا نے حضرت مالک ابن دینار کے نام سے جانا ہے. اس لیے مسلمانوں سچی توبہ کرو, زندگی بدل دو. اللہ نے توبہ کے دروازے کھول رکھے ہیں, اور اگر آج توبہ نہیں کی تو یاد رکھنا شاید پھر کبھی مہلت نہ ملے. توبہ کو کل پہ نہ ٹالو, اپنی زندگیوں کو بدلو. حضرت تشریف لانے, ہمارے امیر ہمارے قائد حضرت کے استقبال کرنا.